नाज़रीन आदाब, 4 अप्रैल 2023 मुताबिक 12 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसीर रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी गुजरात के सूरत सेशन कोर्ट पहुंचे और जेली अदालत के जरिए मोदी सर ने मामले पर सुनाई गई 2 साल जेल की सजा को चैलेंज पेश किया। पीर के रोज राहुल गांधी के वकील ने अपील फाइल की और फिर उसके बाद सूरत कोर्ट ने इस मामले पर आइंदा समाअत के लिए 3 मई की तारीख मुकर्रर की। इस दरमियान अदालत ने राहुल गांधी के जमानत मामले पर समाअत के लिए 13 अप्रैल की तारीख तय की है और उस वक्त तक के लिए उन्हें जमानत देने का फैसला सुनाया है। अक़लियती उमूर की वजारत ने आज़मीन हज को गैर मुल्की ज़र मुबादला की सहूलियात फराहम करने के लिए खुसूसी इंतजामात करने के वास्ते स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ शराकत दारी की है। पिछले बरसों के बरक्स जब हर हाजी को उसकी असल जरूरियात का लिहाज न करते हुए हज कमेटी ऑफ इंडिया की तरफ से 2100 रियाल फराहम किए जाते थे, हज पॉलिसी 2023 में आज़मीन को ये इख्तियार और लचक दी गई है कि वो अपनी इंफरादी जरूरतों के मुताबिक गैर मुल्की करेंसी का बंदोबस्त कर सके या कम ज़र मुबादला ले सके। हुकूमत ने SBI का ताबून हासिल किया है ताकि आज़मीन को इंतहाई मुसाबकती नरखों पर गैर मुल्की ज़र मुबादला की फराहमी को यकीनी बनाया जा सके। रामनवमी के मौके पर इतवार यानी 2 अप्रैल को मगरबी बंगाल के हगली जिला में एक जुलूस निकाला गया। जुलूस के दौरान 2 ग्रुपों में तसादुम हुआ जिसके बायस इलाके में दफा 144 नाफिज कर दी गई। पुलिस से मौसूला इत्तलात के मुताबिक जिला के कुछ हिस्सों में 3 मार्च की रात 10 बजे तक इंटरनेट की खिदमात भी बंद कर दी गई हैं। दरियासना बंगाल के गवर्नर CV आनंद बोस ने कहा कि तशद्दुद के जिम्मेदारों को सलाखों के पीछे डाल दिया जाएगा। वहीं बिहार में रामनवमी के दिन से शुरू होने वाला तनाज़ा अब भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। सासाराम और बिहार शरीफ में तशद्दुद के बाद हालात कशीदा हैं। सासाराम में पीर की सुबह 4:30 बजे दोबारा बमबारी की गई है। पुलिस हुक्काम के मुताबिक वाक़े में मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई की जाएगी। आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर और दिल्ली के साबिक नायब वजीर आला मनीष सिसोदिया की अदालती हिरासत में पीर को 17 अप्रैल तक की तौसीह कर दी गई है। जो दिल्ली शराब की पॉलिसी 2021-22 में मुबैना बेज़ाब्तगियों के इल्जाम में मरकजी तफ्तीश ब्यूरो यानी CBI और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी ED की अलग अलग गिरफ्तारियों के बाद तिहाड़ जेल में बंद है। बदउनवानी को जमहूरियत और इंसाफ का दुश्मन और गुर्बत और जराइम की जड़ बताते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी CBI को वाज़ेह पैगाम दिया कि मुल्क में बदउनवानी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए CBI को हिचकिचाने की जरूरत नहीं है। मिस्टर मोदी ने अपने खिताब में कहा कि CBI ने मुल्क की आला तहकीकाती एजेंसी के तौर पर 60 साल का सफर मुकम्मल किया है। ये 6 दहाइयां यकीनन कामयाबियों से भरी हुई हैं। CBI ने अपने काम और अपनी महारत से आम आदमी को एतमाद दिया है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने प्रतापगढ़ में डॉक्टर सोनेलाल पटेल मेडिकल कॉलेज की नौ तामीर इमारत का दोशंबे को इफ्तिताह करते हुए कहा कि प्रतापगढ़ की चहार रुखी तरक्की के लिए वो काम कर रहे हैं ताकि प्रतापगढ़ पूरे सूबे में आला जिले के तौर पर कायम हो। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में कानून का राज मजीद मजबूत हो, इसके लिए हमारी सरकार पूरी तरह नज्म नस्ल को लेकर संजीदा है। नायब वजीर आला ने कहा कि हमारी हुकूमत का अहद है कि उत्तर प्रदेश में कानून का राज मजीद मजबूत करेंगे। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव ने महंगाई और बेरोजगारी के मामले पर बीजेपी हुकूमतों को घेरते हुए कहा कि सनअतकार डबल इंजन वाली हुकूमत चला रहे हैं। आवाम को खबरदार करते हुए उन्होंने कहा कि अगर 2024 के इंतखाबात में बीजेपी दोबारा इक़्तिदार में आती है तो मुल्क में जमहूरियत पूरी तरह खत्म हो जाएगी। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि जमहूरियत को बचाने के लिए सब मिलकर जद्दोजहद करें। अखिलेश यादव ने कहा कि सिर्फ समाजवादी पार्टी के कारकुन ही असेंबली से लेकर सड़क तक बीजेपी हुकूमत की हर नाइंसाफी के खिलाफ लड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज गाँव के तमाम नौजवान बेरोजगार हैं और हुकूमत झूठे दावे करके नौजवानों को गुमराह करने की कोशिश कर रही है। उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत ने तालीमी सेशन 2023-24 के लिए यूपी बोर्ड और CBSE बोर्ड के निसाब में बड़ी तब्दीलियां की हैं। इस तब्दीली के तहत स्कूलों में अब तलबा को मुगलों की तारीख नहीं पढ़ाई जाएगी। यूपी हुकूमत ने तारीख की किताब हिंदुस्तानी तारीख के कुछ उन्वानात से मुगल दरबार के बाब को हटा दिया है। इसके अलावा 11वीं की किताब से राइज ऑफ इस्लाम, क्लैश ऑफ कल्चर्स, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के असबाब को भी हटाया गया है। इसके साथ ही सिविक्स की किताब से अमरीकी बालादस्ती और सर्द जंग का सबक भी हटा दिया गया है। ये फैसला तालीमी सेशन 2023-24 से नाफिज किया जाएगा। मुख्तलिफ समाजी तंजीमों समेत इंसानियत वेलफेयर सोसाइटी टीम लखनऊ की जानिब से मिशन हेल्प फॉर तुर्की के तहत जमा किए गए फंड का डिमांड ड्राफ्ट नई दिल्ली में तुर्क सिफारत खाने के अहलकार को सौंपा गया। इंसानियत वेलफेयर सोसाइटी के राशिद जमील, शाहीना परवीन, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, काजी आतिफ उस्मानी, मोहम्मद अजहरुद्दीन, एहसन रईस वगैरह उस वफ्द में शामिल थे जो आज डिमांड ड्राफ्ट लेकर लखनऊ से दिल्ली तुर्क सफारत खाने के लिए
روانہ ہوا۔ ٹیم نے زلزلہ متاثرین کی مدد کے لیے ترک سفارت خانے کا دورہ کیا اور 5,40,000 روپے کا ڈیمانڈ ڈرافٹ ترک سفارت خانے کے افسران کے حوالے کیا۔ سٹی مونٹیسری اسکول درجہ دوم کی طالبہ اناہیہ مسیح بنت ڈاکٹر مسیح الدین خان نے سالانہ امتحان میں نمایاں اور ممتاز نمبرات کے ساتھ پورے کلاس میں اول پوزیشن حاصل کی ہے۔ اناہیہ کی اس کامیابی پر اسکول کے مینیجر جاوید آزاد کے ساتھ اسکول کے دیگر اساتذہ نے بھی مبارکباد دے کر طالبہ کی حوصلہ افزائی کی اور اناہیہ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اناہیہ اور اس کے والدین کو اس نمایاں کامیابی پر ایڈوکیٹ سید اطہر نبی، نعمان اعظمی، پروفیسر عارف ایوبی، پروفیسر عباس رضا نیر، ڈاکٹر عمار انیس نگرامی، سدت اللہ انصاری، عظمت اللہ خان، ڈاکٹر یاسر جمال، عاطف مسیح سمیت دیگر احباب نے بھی مبارکباد دی اور بچی کے روشن اور تابناک مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسلامی جمہوریہ ایران کی حکومت کے ترجمان علی بہادری جہری نے ٹویٹر پر جاری ہونے والے اپنے پیغام میں لکھا ہے کہ صہیونی حکومت اور دوسری دہشت گرد ریاستوں کی عادت بن چکی ہے کہ سرحدوں سے باہر دہشت گردی کر کے اپنے اندرونی بحران اور مشکلات سے رائے عامہ کی توجہ ہٹائی جائے۔ انہوں نے شام کے خلاف صہیونیوں کے مسلسل حملوں کو شام کی عرضی سالمیت، اقتدار اعلیٰ اور خود مختاری پر در اندازی قرار دیا۔ انہوں نے لکھا کہ صہیونی حکومت عالمی قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی کر رہی ہے اور دہشت گردی کو تقویت پہنچا رہی ہے۔ تہران میں قرآن کریم کی 31ویں بین الاقوامی نمائش ماہ مبارک رمضان کی مناسبت سے تہران کی عیدگاہ مصلی امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ میں جاری ہے۔ نائب صدر سید محمد حسینی نے اس نمائش کا معائنہ کرتے ہوئے کہا کہ قرآن کے پیغام کو پوری دنیا میں پھیلانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس نمائش کے بین الاقوامی حصے میں مختلف ممالک سے محققین اور فنکار شامل ہوئے ہیں جنہیں ایران کے روحانی ماحول کی بدولت دوسری ایجادات سے آشنا کرایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی سطح پر ہونے والے پروپیگنڈے کے برخلاف یہ نمائش اسلامی جمہوریہ ایران اور اس کے عوام کے قرآنی اور اسلامی سرگرمیوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پیر کے روز صبح کے وقت ایشیا میں کاروبار کے لیے مارکیٹ کھلنے کے ساتھ ہی تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا گیا۔ ایسا سعودی عرب، عراق اور دیگر خلیجی ریاستوں کی جانب سے اتوار کے روز اچانک اس اعلان کی وجہ سے ہوا کہ وہ تیل کی پیداوار میں سابقہ منصوبے کے مقابلے زیادہ کمی کر رہے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ یورپ اور امریکہ میں مارکیٹ کھلنے کے بعد تیل کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہونے کا امکان ہے۔ تیل برآمد کرنے والے ملکوں کی تنظیم اوپیک کا کہنا ہے کہ پیداوار میں کمی کرنے کا فیصلہ مارکیٹ کو مستحکم کرنے کے لیے احتیاطی طور پر کیا گیا ہے۔ امریکہ کی متعدد وسطی، مغربی اور جنوبی ریاستوں میں جمعے سے آنے والے بگولے اور طوفان سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 29 ہو گئی ہے۔ مقامی حکام نے بتایا کہ کم از کم 12 افراد ہلاک ہوئے ہیں، جن میں نومیک نیری کاؤنٹی میں ہونے والی ہلاکتیں بھی شامل ہیں، جہاں جمعے سے ہفتے کی صبح تک طوفان کی وجہ سے 70 سے زائد عمارتیں تباہ ہو گئیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اتوار کے روز امریکہ کی 10 سے زائد جنوبی اور مشرقی ریاستوں میں شدید موسم کی وجہ سے تقریباً 4 لاکھ گھر اور کاروبار میں بجلی گل ہو گئی۔ یو ایس نیشنل ویدر سروس نے خبردار کیا ہے کہ منگل سے بدھ کی صبح تک گرج اور چمک کے ساتھ طوفان آنے کی توقع ہے۔ روس کے دوسرے بڑے شہر سینٹ پیٹرز برگ میں ایک کیفے میں ہونے والے دھماکے میں 1 درجن سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ایک محب وطن روسی گروپ نے تقریب کا اہتمام کیا تھا جہاں یہ دھماکہ ہوا۔ روس کی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ 2 اپریل اتوار کی شام کو ایک کیفے میں ہونے والے دھماکے میں جنگی امور کے معروف روسی بلاگر ولادلین ہلاک ہو گئے۔ ملک کی تحقیقاتی کمیٹی کا کہنا ہے کہ اس دھماکے میں 19 دیگر افراد زخمی ہوئے ہیں۔ حادثے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس تقریب کا اہتمام سائبر فرنٹ زیڈ نامی گروپ نے کیا تھا جو اپنے آپ کو روس کا انفارمیشن دستہ کہلاتا ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔